अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन कराम, अगर अल्लाह ताला ने आपके मुक़द्दर में रिज़्क लिख दिया है, उसको दुनिया की कोई ताकत टाल नहीं सकती। वासिक़ बिल्लाह अब्बासी खलीफा था। उसके दौर में उसका एक वज़ीर था, उसका नाम था मोहम्मद बिन अब्दुल मलिक अज़्ज़यात। इब्न ज़यात के नाम से मारूफ था। बड़ा काबिल था, नहवी था, आलम था, सारी खूबियों का मालिक। लेकिन एक बात, इंतहाई कंजूस था, बखील था, लईम था, किसी को कुछ नहीं देता था, हालांकि खुद बहुत मालदार था। एक दिन ऐसा हुआ कि उसके पास इब्राहीम अल-हबेरी, ये भी बड़ा काबिल आदमी था, लेकिन हालात ज़माने के ऐसे ही होते हैं, कभी किसी के पास दौलत होती है, कभी चली जाती है। इसके पास दौलत नहीं थी, लेकिन वैसे काबिल आदमी था। ये वज़ीर के पास आता है, आके उससे अतिया तलब करता है, और वो कहता है कि नहीं, मेरे पास कुछ नहीं। अगला दिन फिर वो आ गया, फिर उसने आके अतिया तलब किया, फिर उसने इनकार कर दिया। अब तो अजीज़ो ये हुआ कि इब्राहीम उसके पास बार बार आ रहा है, उससे अतिया तलब कर रहा है, लेकिन वो बखील था, नहीं देना चाहता था, कोई चीज़ नहीं देना चाहता था। एक दिन इब्न ज़यात वज़ीर अपने सेक्रेटरी को बुलाता है, उसको कहते बात सुनो, ऐसा करो कि जाके इब्राहीम को बता दो, इसको कह दो कि देखो मेरे पास साल भर भी अगर आते रहो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं देने वाला। वो जो उसका सेक्रेटरी था वो उसके पास चला गया और जाकर उसको कहने लगा, बात सुनो, ये मेरे तरफ से 3000 दिरहम है, इसे लो और अपने जाओ, अपने घर वापस जाओ, इस वज़ीर से तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। तो इब्राहीम ने उससे पूछा, उसने कहा कि तुम क्यों दे रहे हो भाई? उसने कहा इसलिए कि तुम शरीफ आदमी हो, हर रोज़ यहाँ पे आते हो और आज मुझे शर्म आती है, वरना वज़ीर ने तो मुझे कह दिया है कि तुम साल भर भी अगर आते रहो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा। उसने कहा ऐसा बात सुनो कि ये हो सकता है कि मेरा पैगाम वज़ीर को पहुंचा सको। उसने कहा कौन सा पैगाम, क्या बात कहना चाहते हैं? उसने कहा उसको जाके कह दो कि पहले मैं एक दफ़ा आता था, अब मैं 2 दफ़ा आया करूँगा, सुबह शाम तुम्हारे पास आया करूँगा। और देखो अगर अल्लाह ताला ने रिज़्क लिखा हुआ है मेरे मुक़द्दर में, इसलिए कि तुम अब्वाब रिज़्क हो, तुम वज़ीर हो, तुम खलीफा के पास सिफारिश कर सकते हो। अगर अल्लाह ताला ने रिज़्क तुम्हारे बदौलत मेरे मुक़द्दर में लिखा हुआ है तो फिर दुनिया की कोई ताकत उसको नहीं रोक सकती, तुम्हें मुझे देना ही देना है। उसने वो 3000 दिरहम ठुकरा दिया। अजीज़ों, हुआ यूँ कि अब ये सुबह शाम, पहले सुबह आता था, अब ये सुबह के वक़्त भी शाम के वक़्त भी वज़ीर के मजलिस थी, और मजलिस को रोक तो नहीं सकता था कि तू क्यों आया है, क्यों। खैर, अब ऐसा हुआ, एक दिन वज़ीर ने उसको फिर बुला के कहा अपने सेक्रेटरी को, उसने कहा जाओ इसको कह दो 10 साल भी अगर ये मेरे पास आता रहे मैं इसको कुछ नहीं दूंगा। उसने फिर वही बात दोहराई, अगर अल्लाह ताला ने तुम्हारे बदौलत मुझको रिज़्क देना है तो वो मुझको देगा और दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकेगी। उसका सेक्रेटरी बयान करता है, कहता है एक दिन ऐसा हुआ कि मैं और वज़ीर खलीफा के पास गए, क्योंकि वो वज़ीर था तो वो खलीफा के पास सीधा चला गया। मैं एक साइड पे जाके बैठ गया, उसका इंतज़ार करने लगा। जब वो खलीफा से वापस आया तो मैंने देखा कि वज़ीर का रंग उड़ा हुआ है, वो अपने हाथ मल रहा है, परेशान हाल है। मैंने उससे कहा मेरे आका क्या हुआ? कहने लगा आज तो दुनिया का एक ऐसा काम हो गया है जैसा मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। उसने कहा हुआ क्या? उसने कहा हुआ यूं कि असल में मुझे खलीफा ने ये बात कही हुई थी कई दिनों से, वो मुझसे पूछ रहे थे कि मुझे किसी ऐसे आदमी का नाम बताओ जो मिस्र के गवर्नर के तौर पर जिसकी तैनाती की जा सके, जो इस काम के लिए मुनासिब हो। और हुआ यूं कि जिस वक्त अभी खलीफा के मजलिस में गया तो खलीफा ने जाते मुझसे कहा कि मैंने तुम्हें कितने दिनों से कहा हुआ है कि मुझको वालिय मिस्र का नाम पेश करो।
اور صورتحال یہ ہے کہ خلیفہ ناراض تھا، اس نے سختی سے مجھ سے پوچھا کہاں ہے وہ نام۔ اب حالت یہ ہوئی کہ سارے نام جو ہیں میری آنکھوں سے غائب ہو گئے، اور صرف نام سامنے آیا تو ابراہیم کا نام آیا، ابراہیم الحبیری۔ میں نے جب ابراہیم کا نام لیا تو خلیفہ نے کہا نام بالکل صحیح ہے، مناسب آدمی ہے، یہ بھی اس کا والد بھی ہماری حکومت کے خیر خواہ چلے آ رہے ہیں، یہ انتہائی مناسب آدمی ہے۔ اب میں نے اپنی نام تو اس کا لے لیا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے احساس ہوا کہ میں نے تو اپنا سب سے بڑا دشمن، سب سے بڑا مخالف، جو کہ جس کو میں پسند نہیں کرتا تھا کہ وہ میری مجلس کے اندر آئے، اور اس کو میں گورنر بنانے کی ریکمنڈیشن دے چکا ہوں۔ میں نے کہا نہیں امیر المومنین، اصل میں بات یہ ہے کہ وہ میری غلطی ہوئی ہے، وہ میں نے اصل میں نام غلطی سے، اصل میں آپ کو عبداللہ الزبیدی کا نام بتانا چاہتا تھا، میرے نزدیک عبداللہ الزبیدی زیادہ مناسب ہے، وہ اس کے اندر یہ خامی ہے، اس کے اندر۔ خلیفہ جو ہے انتہائی ذکی، انٹیلیجنٹ، سمجھدار، اس نے کہا مجھے سچ سچ بتاؤ تمہارے اس کے ساتھ معاملہ کیا ہے۔ اب وہ خلیفہ کو جھوٹ تو نہیں بول سکتا تھا، اس نے بتایا کہ یہ اور یہ معاملہ ہوا، اور میں نے اس کو یہ بات کہی، اور اس نے مجھ کو یہی بات کہی کہ جو مرضی کوئی کر لے، اگر اللہ نے رزق میرا تمہاری وجہ سے لکھا ہوا ہے تو وہ مجھ کے مل کے رہنا ہے۔ خلیفہ نے یہ بات سنی تو خلیفہ نے ہنسنا شروع کر دیا۔ وزیر اس کو کہتا ہے، ابن زیات اس کو کہتا ہے اس کے اندر خامی، یہ تو بیچارہ کنگلا ہے، اس کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے۔ خلیفہ نے کہا میں حکم دیتا ہوں اس کو 1,00,000 درہم دیا جائے، اس لیے کہ اب یہ ہماری طرف سے گورنر بن چکا ہے، اب یہ اپنی اصلاح کرے، اپنا لباس، اپنی سواری، سفر کی تیاری، 1,00,000 درہم اس کو دیا جاتا ہے۔ اور عزیزان محترم، خلیفہ جو ہے وہ ہنس رہا ہے اور کہہ رہا ہے سبحان اللہ، دولت اور اس کے ساتھ ولایت، گورنری اس کو مل رہی ہے، منصب اس کو مل رہا ہے، عزت اس کو مل رہی ہے، شہرت اس کو مل رہی ہے، اور کس سے مل رہی ہے؟ سبب کون بنا ہے؟ وہ شخص محمد بن عبد الملک الزیات، ابن زیات اس کا سبب بنا ہے۔ وہ شخص جو اس کو کہتا تھا کہ تو 10 سال بھی میرے دروازے پہ آتا رہے، میں تجھے کچھ نہیں دوں گا۔ عزیزو، اس بات کو جان لیجئے کہ اذا اراد اللہ لک رزقا، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دینا چاہتا ہے تو پھر آپ کے حاسد، آپ کے مخالفین جو مرضی کر لیں، کچھ نہیں ان کا جاتا، کچھ نہیں بنتا، آپ کو وہ رزق مل کے رہے گا۔ اپنے رب کے اوپر بھروسہ رکھیے، یقین رکھیے کہ آپ کا رب جو ہے اس کے ہاتھ میں خیر کی کنجیاں ہیں، بلائی کی کنجیاں ہیں، رزق اس کے پاس ہے۔